बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं आज तक न्यूज़ और मैं हूं समी। इससे पहले आप इस कहानी की 64 हिस्सा सुन चुके हैं और अब किस नंबर 65 मुलाहिजा फरमाएं। लैंड क्रूजर जैसे ही गेट से बाहर निकली, दाईं तरफ से पुलिस की एक जीप आती हुई नजर आई। शारिक ने राइफल की नाल खिड़की से निकालकर ट्रैगर दबा दिया। फिजा में तड़तड़ाहट की आवाज से गूंज उठी, उसके साथ ही एक इंसानी चीख भी सुनाई दी। जीप का एक हेडलैम्प भी टूट गया था। जीप की तरफ से भी फायरिंग शुरू हो गई, लेकिन लैंड क्रूजर इसी दौरान सामने वाली गली में दाखिल हो चुकी थी, इसलिए वो लोग पुलिस की गोलियों से महफूज ही रहे। गुल रहमान ने गाड़ी बाईं तरफ एक और गली में मोड़ ली और ठीक उसी वक्त पुलिस की जीप पिछली गली में घूमी थी। समीना और नौलखा ने बैक वक्त फायर खोल दिया, लेकिन इनकी गोलियां भी जाया गई। गुल रहमान बड़ी तेजी से लैंड क्रूजर को मुख्तलिफ गलियों में घुमाता रहा। पुलिस की जीप इनके ताकुब में लगी हुई थी। गुल रहमान, शारिक ने उसकी तरफ देखते हुए कहा, पुलिस जीप में वायरलेस जरूर होगा। अगर उन्होंने दूसरी पुलिस पार्टियों को हमारे बारे में इतला दे दी तो हम बड़ी आसानी से घेरे में आ जाएंगे। हाँ, ये खतरा तो है, गुल रहमान ने जवाब दिया। अगला मोड़ घूमते ही गाड़ी की रफ्तार कम करके मुझे उतार दो। पुलिस की जीप जैसे ही इस मोड़ पर पहुंचेगी मैं इनसे निपट लूंगा। तुम कुछ आगे जाकर गाड़ी रोक लेना, शारिक ने कहा। खुदकशी का इरादा है? गुल रहमान उसे घूरा। ये खतरा तो मोल लेना ही पड़ेगा, शारिक ने जवाब दिया। बहरहाल अगला मोड़ घूमते ही गाड़ी की रफ्तार कम कर देना। 2-3 मिनट बाद गुल रहमान ने अगला मोड़ घूमते ही गाड़ी की रफ्तार कम कर दी। शारिक ने बड़ी फुर्ती से दरवाजा खोलकर नीचे छलांग लगा दी। गाड़ी की रफ्तार फिर तेज हो गई। शारिक ने संभल कर एक लम्हे को इधर उधर देखा और बड़ी तेजी से दौड़ता हुआ एक दीवार की आड़ में खड़ा हो गया और जांग कर पिछली गली में देखने लगा। और ठीक 1 मिनट बाद पुलिस की जीप तेज रफ्तारी से आती हुई दिखाई दी। उसका सिर्फ एक हेडलैम्प रोशन था और यही उस जीप की निशानी थी। दूसरा हेडलैम्प उनकी गोलियों से टूट गया था। शारिक राइफल संभाल कर तैयार हो गया। उसकी नजरें जीप के इंजन की आवाज पर लगी हुई थी और चंद सेकंड बाद पुलिस की जीप मोड़ घूमकर सामने आई। जीप में ड्राइवर के अलावा 3 आदमी और थे। उनमें 2 खड़े थे जो राइफलें संभाले फायरिंग कर रहे थे। तीसरा पिछली तरफ रुक किए बैठा था, वो भी फायरिंग के लिए तैयार था। शारिक ने राइफल सीधी कर ली और पुलिस जीप जैसे उसके सामने आई, इसने फायर खोल दिया। फिजा तड़तड़ाहट की आवाज से गूंज उठी। खड़े हुए पुलिस वालों में से एक चीखता हुआ गिर गया। दूसरी गोली ड्राइवर की खोपड़ी में लगी। जीप बेकाबू होकर तेज रफ्तारी से लड़खड़ाती हुई सड़क के दाईं तरफ दीवार से टकरा कर उलट गई। एक जोरदार धमाका हुआ और उसके साथ ही चीखों की आवाज भी सुनाई दी। शारिक जीप और पुलिस वालों का अचर देखने के लिए वहां रुका नहीं, वो तेजी से आगे दौड़ता चला गया। कुछ ही देर बाद उसे गाड़ी की सुर्ख अकबी बत्तियां दिखाई दी जो तेजी से उसकी तरफ आ रही थी। वो कोई गाड़ी थी जो रिवर्स में आ रही थी। वो गाड़ी ब्रेकों की तेज चिड़चिड़ाहट के साथ शारिक के करीब रुक गई। वो लैंड क्रूजर थी। शारिक ने दौड़कर अगली सीट का दरवाजा खोला और उछलकर सीट पर बैठ गया। वो पूरी तरह संभल भी ना पाया था कि लैंड क्रूजर एक जोरदार झटके से आगे बढ़ी और बंदूक से निकली हुई गोली की तरह सड़क पर दौड़ने लगी। तुमने तो वाकई कमाल कर दिया, गुल रहमान ने उसकी तरफ देखे बगैर कहा। लेकिन खुदा न खास्ता अगर वो तुम्हें देख लेते और फायर खोल देते तो? उन्हें इसका मौका ही नहीं मिला, शारिक ने उसकी बात काट दी। जीप जैसी मोड़ घूमी, मैंने फायर खोल दिया। एक गोली ड्राइवर के सर में लगी थी। जीप बेकाबू होकर दीवार से टकरा गई। मेरा ख्याल है उनमें से कोई भी बचा नहीं होगा। अगर कोई बच भी गया होगा तो अपने पैरों पर खड़ा होने के काबिल नहीं रहा होगा। लेकिन हम खतरे से अब भी बाहर नहीं निकले, गुल रहमान ने गाड़ी को एक और सड़क पर मोड़ते हुए कहा। कुछ ही देर में शहर को सील कर दिया जाएगा। हमें जल्द से जल्द शहर की हदूद से निकल जाना होगा। मेरा ख्याल है मैं बड़ी सड़कों पर आने की बजाय छोटे रास्तों पर रहना चाहिए ताकि पुलिस की किसी और पार्टी के तसादुम से बचे रहे, शारिक बोला। वही तो कोशिश कर रहा हूँ, गुल रहमान ने कहते हुए गाड़ी एक और गली में घुमा दी। इस तरह वो गलियों ही गलियों में होते हुए शहर के नवाई इलाके में पहुंच गए। ये कच्चा रास्ता था। इस तरफ आमतौर पर दिन में भी ट्रैफिक कम ही रहता था और आधी रात के वक्त तो किसी किस्म के ट्रैफिक का सवाल ही पैदा नहीं होता था। उन्होंने इस रास्ते पर थोड़ा ही फासला तय किया था कि सामने काफी दूर सड़क के ऐन वस्त में एक सुर्ख रोशनी दिखाई दी। वो गालबन सुर्ख टार्च थी जिससे उन्हें रुकने का इशारा किया जा रहा था और वही हुआ जिसका अंदेशा था, गुल रहमान बोला। इस रास्ते की भी नाकाबंदी की गई है। शारिक चौंक गया। गाड़ी के हेडलैम्प की रोशनी में अब 2 पुलिस वाले भी नजर आ रहे थे। दोनों के हाथों में ऑटोमेटिक राइफलें थी। उन्हीं में से एक के हाथ में सुर्ख रोशनी वाली टार्च भी थी जिसे हरकत देते हुए वो रुकने का इशारा कर रहा था। सड़क के किनारे पर एक जीप खड़ी थी। एक पुलिस वाला जीप में स्टीयरिंग के सामने बैठा हुआ था। समीना, नौलखा, होशियार, शारिक ने पीछे मुड़कर उनकी तरफ देखते हुए कहा। फिर गुल रहमान की तरफ देखते हुए बोला, जीप की रफ्तार इस तरह आहिस्ता कर लेना जैसे रोक रहे हो, लेकिन जैसे ही फायरिंग शुरू हो रफ्तार एकदम तेज कर देना। गुल रहमान ने गाड़ी की रफ्तार हल्की कर दी। शारिक राइफल संभाले गहरी नजरों से देखने लगा। वो ये देखना चाहता था कि सड़क के दाईं बाईं कोई और पुलिस वाले तो नहीं थे, लेकिन जहां तक हेडलैम्प्स की रोशनी काम कर रही थी वहां तक और कोई नजर नहीं आ रहा था। सिर्फ वही 3 थे जो रोशनी की जद में थे।
قریب پہنچ کر گاڑی کی رفتار مزید کم ہو گئی۔ ایک پولیس والا اب ٹارچ والا ہاتھ اوپر اٹھا کر رکنے کا اشارہ کر رہا تھا۔ دوسرا رائفل تانے تیار کھڑا تھا۔ شارق نے رائفل کی نال کھڑکی سے باہر نکال لی اور ٹریگر دبا دیا۔ ویرانہ فائرنگ سے گونج اٹھا۔ سب سے پہلے وہ پولیس والا نشانہ بنا تھا جو رائفل تانے ہوئے تھا۔ ٹارچ والے نے ٹارچ پھینک کر رائفل سنبھالنے کی کوشش کی تو دوسری گولی نے اسے بھی چاٹ لیا۔ یہ صورتحال دیکھ کر جیپ میں بیٹھے ہوئے پولیس والے نے چھلانگ لگا دی اور کھیتوں کی طرف بھاگ کھڑا ہوا۔ اس کا اس طرح بھاگنا ہی اس کی موت کا باعث بن گیا۔ اگرچہ وہ جیپ میں بیٹھا رہتا تو شاید بچ جاتا، لیکن اس طرح بھاگنے سے وہ نشانے کی زد میں آ گیا اور گولیوں نے اسے چھلنی کر دیا۔ گل رحمان پہلے ہی گاڑی کی رفتار بڑھا چکا تھا۔ کچے راستے پر گاڑی بری طرح اچھل رہی تھی۔ اس کے الٹ جانے کا اندیشہ بھی تھا، لیکن گل رحمان نے اس کی رفتار کم نہیں کی اور اسے بڑی تیزی سے دوڑاتا رہا۔ تقریباً 1 گھنٹے تک وہ شہر سے بہت دور نکل گئے۔ کچی سڑک سے وہ پختہ سڑک پر آ گئے۔ یہ سڑک چرک کی طرف چلی گئی تھی۔ اس طرف آنے کا مقصد بھی یہی تھا کہ پولیس ان کو چرک کی طرف تلاش کرتی رہے۔ رات کے پچھلے پہر وہ چرک کے نواح میں پہنچ گئے۔ دریا کا پل پار کرنے کے بعد گل رحمان نے ایک جگہ گاڑی روک لی۔ وہاں سے ایک اور پتھریلا راستہ تھا جو پہاڑیوں کی طرف چلا گیا تھا۔ چند سیکنڈ رکنے کے بعد گل رحمان نے گاڑی اسی سڑک پر ڈال دی۔ پہاڑیوں میں بل کھاتا ہوا یہ پتھریلا راستہ خاصا دشوار گزار تھا، لیکن گل رحمان بڑی مہارت سے گاڑی چلا رہا تھا۔ گاڑی اس پتھریلے راستے پر دوڑتی رہی۔ اب دن کا ہلکا سا اجالا پھیلنے لگا تھا۔ راستہ مسلسل بلندی کی طرف جا رہا تھا۔ کہیں ہم غلط راستے پر تو نہیں آ گئے؟ ایسا نہ ہو کہ ہم پہاڑوں میں بھٹکتے رہیں۔ شارق نے گل رحمان کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، نہیں، یہ راستہ گردیز کے نواح میں نکلتا ہے، لیکن ہم دن کی روشنی میں گردیز میں داخل نہیں ہو سکتے، ہمیں کہیں رکنا پڑے گا، گل رحمان نے کہا، اور تقریباً آدھے گھنٹے بعد اس نے ایک جگہ گاڑی روک لی۔ سامنے نشیب تھا، بنجر اور ویران وادی تھی۔ ایک طرف بہت دور درختوں کا ایک جھنڈ سا نظر آ رہا تھا۔ نشیب میں آ کر گل رحمان نے گاڑی کا رخ اس طرف موڑ دیا۔ اس طرف کوئی راستہ نہیں تھا۔ گاڑی پتھروں پر اچھلتی ہوئی درختوں کے جھنڈ میں پہنچ گئی۔ گل رحمان نے گاڑی درختوں کے جھنڈ میں ایسی جگہ روکی تھی کہ اسے اوپر سے دیکھا نہ جا سکے۔ درختوں کے دوسری طرف ایک چھوٹا سا چشمہ بھی تھا۔ یہ جگہ ہمارے لیے مناسب ہے، دن ہم یہیں گزاریں گے اور شام اندھیرا پھیلنے کے بعد یہاں سے روانہ ہو جائیں گے۔ گل رحمان انجن بند کر کے نیچے اتر آیا۔ سمینہ بی بی، وہ سمینہ کی طرف دیکھتے ہوئے بولا جو گاڑی سے اتر رہی تھی، پوٹلی میں کھانے پینے کی چیزیں رکھی ہوئی ہیں، منہ ہاتھ دھو کر کچھ کھا پی لو، ہم سارا دن یہاں رہیں گے، کھانے پینے کی چیزیں وافر مقدار میں موجود ہیں۔ سمینہ جواب دینے کی بجائے چشمے پر چلی گئی اور ٹھنڈے پانی سے منہ ہاتھ دھونے لگی اور دوسرے لوگ بھی چشمے پر آ گئے۔ شارق منہ ہاتھ دھو کر اٹھ گیا اور ادھر ادھر دیکھنے لگا۔ یہ جگہ ان کے لیے واقعی محفوظ تھی۔ درخت بہت گنجان تھے، گاڑی بھی چھپ گئی تھی اور انہیں بھی سڑک پر سے نہیں دیکھا جا سکتا تھا۔ سمینہ بھی منہ ہاتھ دھو کر ادھر ادھر دیکھ رہی تھی۔ پھر اس نے گاڑی کے پچھلے حصے سے وہ پوٹلی نکال لی، ایک جگہ چادر بچھا دی اور پوٹلی اس پر رکھ کر کھول دی۔ ایک پتیلے میں بھنا ہوا گوشت تھا، اتنا کہ وہ سب لوگ کم سے کم 3 وقت کھا سکتے تھے۔ 20 نان تھے جو تندوروں میں تیار کیے گئے تھے، 5-6 کیک نما میٹھی روٹیاں بھی تھی۔ یہ سب کچھ دیکھ کر سمینہ کو اندازہ لگانے میں دشواری پیش نہیں آئی کہ گل رحمان کو صورتحال کا اندازہ ہو گیا تھا اور اس نے پہلے ہی سے مکمل تیاری کر رکھی تھی۔ سالن ٹھنڈا تھا، اسے گرم کرنے کے لیے آگ جلانے کی ضرورت تھی اور وہ آگ جلانے کا خطرہ مول نہیں لے سکتے کیونکہ اٹھنے والا دھواں یا ان کی موجودگی کا راز کھول سکتا تھا، اس لیے انہیں ٹھنڈے سالن پر ہی گزارا کرنا پڑا۔ کھانا کھانے کے بعد سمینہ نے روٹی سالن سنبھال کر گاڑی میں رکھ دیا۔ وہ لوگ رات بھر جاگتے رہے تھے اور اب نیند انہیں پریشان کرنے لگی تھی۔ 9 لکھا تو ایک درخت کے تنے کے قریب زمین صاف کر کے لیٹ گیا تھا اور کچھ ہی دیر بعد وہ سو چکا تھا۔ سمینہ گاڑی میں آ کر سیٹ پر لیٹ گئی اور کچھ دیر بعد اس کی آنکھیں بھی بند ہو گئی۔ سمینہ بھی دار ہوئی تو لمبے سائے ہو چکے تھے۔ چشمے کے ٹھنڈے پانی سے منہ ہاتھ دھونے کے بعد بھی اس پر کسل مندی تو تاری رہی۔ 9 لکھا ٹہل تو اس کے قریب آ گیا۔ تم تو خوب سوئی سمینہ بی بی، وہ اس کے قریب بیٹھتے ہوئے بولا۔ ہاں، رات بھر جاگی تھی، نیند زیادہ ہی گہری ہو گئی تھی، سمینہ نے جواب دیا، اس لیے تو ہم نے تمہیں جگایا بھی نہیں تھا تاکہ تمہاری نیند پوری ہو جائے، 9 لکھے نے کہا اور چند لمحوں کی خاموشی کے بعد بولا، اچھا اب کچھ کھا پی لو تو یہاں سے روانگی کی تیاری کرے۔ ہاں، اب تو سورج بھی جھک رہا ہے، سمینہ کہتے اٹھ کر گاڑی کی طرف آ گئی۔ گل رحمان اور شارق گاڑی کے پاس کھڑے تھے۔ سمینہ نے گاڑی میں گھس کر پوٹلی کھولی اور ایک نان نکال کر سالن کے بغیر ہی کھانے لگی۔ اب کیا پروگرام ہے؟ اس نے شارق اور گل رحمان کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھا۔ گل رحمان کہہ رہے کہ گردیز میں اس کے ایک دوست رہتا ہے، اس کے ہاں پناہ تو مل جائے گی، لیکن اس کے خیال میں وہ زیادہ قابل اعتماد نہیں۔ گردیز کی پولیس کو بھی ہمارے بارے میں اطلاع مل چکی ہوگی اور انہیں ہماری تلاش ہوگی، شارق نے بتایا۔ گردیز میں کسی دوست کے پاس جانے کی ضرورت نہیں، سمینہ نے کہا۔ ملا نصیر الدین اپنے خاندان کو لے کر اما زئی گیا ہے۔ یہ گردیز سے چند میل آگے ایک چھوٹی سی بستی ہے۔ شاہ پری نے مجھے بتایا تھا کہ ملک طوطی خان اس کا ماموں ہے۔ شاہ پری نے مجھے دعوت بھی دی تھی کہ کبھی اس طرف آنے کا اتفاق ہو تو ہم اس کے پاس ضرور آئیں۔ تو پھر کام بن گیا، گل رحمان نے جواب دیا۔
उमाजई में हम हर लिहाज से महफूज रहेंगे। हम गर्दीज शहर में दाखिल होने के बजाय बाहर से उमाजई की तरफ निकल जाएंगे। तो फिर मेरा ख्याल है अब हमें रवाना हो जाना चाहिए। समीना एक लुकमा तोड़कर मुंह में रखते हुए बोली। तुम इत्मीनान से रोटी खा लो तो फिर चलते हैं, गुल रहमान मुस्कुराते हुए बोला। समीना ने रोटी खाने के बाद चश्मे से पानी पिया और नौलक्खे के साथ गाड़ी की पिछली सीट पर बैठ गई। उसके तकरीबन आधे घंटे बाद जब सूरज मगरिब में एक पहाड़ी चोटी के पीछे गोता लगाने की तैयारी कर रहा था, गुल रहमान ने गाड़ी का इंजन स्टार्ट कर दिया। तकरीबन 15 मिनट बाद वो बुलंदी पर वाक़े पथरीले रास्ते पर पहुंच गए। गुल रहमान तेज रफ्तारी से गाड़ी चलाता रहा, लेकिन जब शाम का अंधेरा फैलने लगा तो उसने रफ्तार कम कर दी। इसने गाड़ी के हेडलैम्प रोशन नहीं किए थे और अंधेरे में तेज रफ्तारी से गाड़ी चलाना मौत को दावत देने के मुतरादिफ था। सड़क पहाड़ियों में बल खाती हुई जा रही थी। तकरीबन 2 घंटे बाद उन्हें एक मोड़ घूमते हुए बहुत दूर नशेब में शहर गर्दीज की रोशनियां दिखाई दी और चंद मिनट बाद ये रोशनियां निगाहों से ओझल हो गई। इनकी गाड़ी एक पहाड़ी के गिर्द घूम रही थी। दफातन गाड़ी का इंजन हिचकोले लेने लगा और फिर फ्यूल बताने वाले डायल पर नजर पड़ते ही गुल रहमान चौंक गया। सुई 0 पर थरथरा रही थी। क्या हुआ? शारिक ने गुल रहमान की तरफ देखा और फिर उसकी नजर भी डायल की तरफ उठ गई। पेट्रोल खत्म हो गया, गुल रहमान ने कहा। उसके लहजे में तशवीश थी। पिछली सीट पर बैठी हुई समीना और नौलक्खा ने भी ये बात सुन ली थी। वो दोनों तशवीश अमेज नजरों से एक दूसरे की तरफ देखने लगे। गाड़ी कुछ देर तक ढलान पर रेंगती रही, फिर एक जगह रुक गई। अब क्या होगा भाई गुल रहमान? ये सवाल नौलक्खे ने किया था क्योंकि उसके लहजे में तशवीश नुमाया थी। पैदल चलना होगा और क्या, गुल रहमान की बजाय शारिक ने जवाब दिया। फिर वो गुल रहमान की तरफ देखते हुए बोला, शहर यहाँ से कितनी दूर है? 5-6 मील तो होगा, गुल रहमान ने जवाब दिया। और हमें 5-6 मील मजीद आगे जाना होगा, लेकिन हमें शहर में तो दाखिल नहीं होना। हम शहर के बाहर से होते हुए उम्माज़ई की तरफ निकल जाएंगे। इस तरह हमें ज्यादा से ज्यादा 8-9 मील का फासला तय करना पड़ेगा। 8-9 मील? नौलक्खा की हल्क से करासी निकली। फासला ज्यादा नहीं है नौलक्खा भाई, हिम्मत से काम लो, हम जल्दी उम्माज़ई पहुंच जाएंगे। हिम्मत तो करनी पड़ेगी, नौलक्खा एक बार फिर कहा। खाने पीने का सामान निकाल लो और राइफलें ले लो। इस पेटी में राइफलों के मैगजीन है, एक 2 मैगजीन उठा लो, शायद जरूरत पड़ जाए। उसके बाद गाड़ी का बंदोबस्त करना होगा, गुल रहमान ने गाड़ी से उतरते हुए कहा। वो सब गाड़ी से उतर आए थे। राइफलों के इस्तेमाल शुदा मैगजीन निकाल कर फेंक दिए गए, उनकी जगह नए मैगजीन लोड कर लिए गए और एक फाजल मैगजीन भी ले लिया गया। समीना ने खाने पीने वाली चीजों की पोटली भी उठा ली थी। गुल रहमान इधर उधर देखने लगा, फिर उसने इन तीनों को इशारा किया और वो गाड़ी को धक्का देने लगे। गुल रहमान धक्का देने के साथ स्टीयरिंग भी घुमा रहा था। गाड़ी एक खड्ड के किनारे पहुंच गई और फिर एक जोरदार धक्के से गाड़ी खड्ड में कलाबाजियां खाती हुई तकरीबन 100 फुट नीचे जा गिरी। ये भी गनीमत था कि पेट्रोल की टैंकी नहीं फटी, ताम उसके 2 पहिए अलग होकर दूर चले गए थे। अब थोड़ा आगे जाकर रास्ते का तयन करना पड़ेगा, उस तरफ आओ, गुल रहमान कहते हुए एक तरफ चल पड़ा। वो तीनों भी उसके पीछे चलने लगे। चट्टान के ऊपर से घूमकर वो लोग दूसरी तरफ आ गए। गर्दीज शहर की रोशनियां एक बार फिर दिखाई देने लगी। रास्ता मुसलसल ढलान की तरफ जा रहा था। उस रास्ते पर तकरीबन लुढ़कते हुए चलते रहे। तकरीबन 1.5 घंटे बाद वो एक बुलंद जगह पर रुक गए। शहर अब ज्यादा दूर नहीं रह गया था, लेकिन वो शहर का रुख नहीं करना चाहते थे। वो कुछ देर वहीं रुके, फिर आगे चलने लगे। तकरीबन 200 गज का फासला तय करने के बाद वो रुक गए। यहाँ से एक और रास्ता दाईं तरफ को फूट रहा था। मेरा ख्याल है यही रास्ता उम्माज़ई की तरफ जाता है, इस तरफ चलना चाहिए, गुल रहमान ने कहा। वो लोग कुछ कहे बगैर गुल रहमान के पीछे चल पड़े। ये रास्ता ऊंचा नीचा था, इन्हें कभी ढलान पर उतरना पड़ता और कभी चढ़ाई चढ़नी पड़ती। मुसलसल 2 घंटे चलते रहने से समीना बुरी तरह थक गई थी। नौलक्खे की हालत भी कुछ अच्छी नहीं थी, उन्हें राइफलें भी बोझ महसूस होने लगी थी। समीना को चलते चलते किसी पत्थर से ठोकर लगी और वो लड़खड़ा कर गिर गई। उसके मुंह से हल्की सी खराबी निकली थी। गुल रहमान और शारिक आगे आगे थे, वो भी रुक गए। शारिक समीना के करीब पहुंच गया और उसे सहारा देकर उठाने की कोशिश करने लगा। मुझसे अब चला नहीं जाता, समीना ने कराते हुए कहा। मुझे यहीं छोड़ दो, अब मैं और आगे नहीं जा सकती। तुम्हें यहाँ कैसे छोड़ दे समीना बीबी, नौलक्खे ने कहा। हिम्मत कर लो, अभी पता नहीं और कितनी दूर जाना होगा। समीना पीछे मुड़कर देखते हुए बोली। शहर की रोशनी अब दिखाई तो नहीं दे रही। गुल रहमान, शारिक उसकी तरफ देखते हुए बोला। तुमने और समीना ने भी बताया था कि उम्माज़ई गर्दीज शहर से 5-6 मील से ज्यादा दूर नहीं। हम मुसलसल 2 घंटे से चल रहे हैं, लेकिन दूर दूर तक किसी बस्ती के आसार दिखाई नहीं दे रहे। कहीं हम रास्ता तो नहीं भूल गए? मेरा ख्याल है हम ठीक रास्ते पर जा रहे हैं। यहाँ थोड़ी देर आराम कर लो, फिर आगे चलेंगे, गुल रहमान ने जवाब दिया। गुल रहमान और शारिक वगैरह भी पत्थरों पर बैठ के ऊंचे नीचे रास्तों पर मुसलसल चलते रहने से वो भी थक गए थे, लेकिन वो नौलक्खे और समीना के सामने इसका इजहार नहीं करना चाहते थे। तकरीबन आधे घंटे बाद वो दोबारा चल पड़े। आगे छोटे छोटे टीले थे। मजीद 1 घंटा चलते रहने के बाद वो टीलों से बाहर आ गए और उसके साथ उन्हें चौंक जाना पड़ा। सामने किसी गाड़ी के हेडलैम्प्स की रोशनियां दिखाई दे रही थी। गाड़ी का रुख इसी तरफ था और नामवार रास्ते पर गाड़ी उछलती हुई चली आ रही थी।
اس کا اندازہ ان روشنیوں سے ہو رہا تھا جو اچھلتی ہوئی نظر آ رہی تھی۔ یہ گاڑی تو اسی طرف آ رہی ہے، اس ٹیلے کے پیچھے چلے آؤ، گل رحمان نے کہا۔ وہ سب لوگ ٹیلے کے پیچھے دبک گئے۔ وہ گاڑی قریب آتی جا رہی تھی، روشنی کبھی ٹیلے پر پڑنے لگتی اور کبھی اس کا رخ کسی اور طرف مڑ جاتا۔ تقریباً 10 منٹ بعد وہ گاڑی سامنے آ گئی۔ وہ پولیس کی جیپ تھی۔ کھلی چھت کی اس جیپ میں 6 پولیس والے تھے۔ 2 پولیس والے کھڑے تھے۔ چند گز آگے نکلنے کے بعد جیپ رک گئی۔ وہ آدمی اتر کر سڑک کے دوسری طرف ٹیلوں میں چلے گئے۔ وہ اپنی رائفلیں بھی دوسروں کو تھما گئے۔ ہم لوگوں کو بلا وجہ اس طرف دوڑایا جا رہا ہے، وہ لوگ نہ جانے کس طرف چلے گئے ہوں گے۔ جیپ کی طرف سے ایک آواز سنائی دی۔ انہیں براکی سے چرک جاتے ہوئے دیکھا گیا تھا۔ چرک سے ایک راستہ اس طرف بھی آتا ہے، ہو سکتا ہے وہ اسی راستے پر آئے ہوں، اس لیے تو ہمیں اس طرف چیک کرنے کے لیے بھیجا گیا ہے، دوسرے نے کہا۔ چرک سے آگے بھی کئی راستے ہیں، وہ کسی اور طرف بھی تو جا سکتے ہیں، یہ پہلی آواز تھی۔ انہیں براکی سے نکلے ہوئے 24 گھنٹے ہو چکے ہیں، اب تو وہ نہ جانے کہاں پہنچ چکے ہوں گے۔ ہمیں بہرحال چیک کرنا ہے، یہ ہماری ڈیوٹی ہے، دوسرے نے جواب دیا۔ اسی دوران ٹیلوں کی طرف جانے والے دونوں آدمی واپس آ گئے۔ وہ لوگ دری زبان میں باتیں کر رہے تھے۔ شارق وغیرہ کچھ سمجھ تو نہیں سکے، لیکن 9 لکھے نے رائفل سیدھی کر لی تھی۔ ممکن ہے وہ فائر کھول دیتا، لیکن گل رحمان نے اس کے ہاتھ پر ہاتھ رکھ دیا۔ وہ یہاں ہماری موجودگی کے بارے میں کچھ نہیں جانتے، اس نے سرگوشی کی۔ بہتر ہے وہ ہمارے بارے میں لا علم ہی رہے، لیکن اگر انہوں نے کھڈ میں ہماری گاڑی دیکھ لی تو سمجھ جائیں گے کہ ہم اس طرف آئے ہیں۔ اس کا امکان نہیں کہ وہ اندھیرے میں کھڈ میں پڑی ہوئی گاڑی کو دیکھ لیں۔ اگر گاڑی دیکھ بھی لی گئی تو وہ ہمیں ان پہاڑوں میں تلاش کرنے کی کوشش کریں گے، لیکن اگر ہم نے یہاں ان کا مقابلہ کیا اور وہ سب ہمارے ہاتھوں مارے بھی گئے تو یہاں ان کی لاشیں یہ راز کھول دیں گی کہ ہم کس طرف گئے ہیں۔ ہماری تلاش میں آس پاس کی بستیوں کو کھنگال ڈالا جائے گا۔ امید ہے یہاں سے زیادہ دور نہیں، ہم چوہوں کی طرح پکڑے جائیں گے۔ نہیں میرے دوست، بہتر یہی ہے کہ خاموش بیٹھے رہو اور ان لوگوں کو آگے جانے دو۔ بات 9 لکھے کی سمجھ میں آ گئی۔ اس نے رائفل نیچے جھکا لی۔ وہ جیپ کی طرف دیکھنے لگا۔ وہ دونوں پولیس والے جیپ پر سوار ہو چکے تھے۔ جیپ کا انجن سٹارٹ ہوا اور وہ ایک ہلکے سے جھٹکے سے آگے بڑھ گئی۔ جیپ کے جانے کے تقریباً 15 منٹ بعد وہ اپنی کمی گاؤں سے نکلے اور تیز تیز قدم اٹھاتے ہوئے اس پتریلے راستے پر چلنے لگے۔ تقریباً آدھے گھنٹے بعد وہ پختہ سڑک پر پہنچ گئے۔ گردیز سے آنے والی یہ سڑک زرادک، ارغون اور سردبی کی طرف چلی گئی تھی۔ سڑک کے دوسری طرف بھی ایک کچا راستہ تھا اور بہت آگے ایک روشنی ٹمٹماتی ہوئی سی نظر آ رہی تھی۔ اس راستے سے کچھ ہٹ کر دائیں طرف ایک باغ تھا۔ وہ سڑک پار کر کے اس کچے راستے پر چل پڑے۔ ان کا خیال تھا کہ وہ اومازی بستی ہوگی، لیکن روشنی کے قریب پہنچ کر انکشاف ہوا کہ وہ ایک ہی مکان تھا۔ ایک اونچے پتھر پر رکھی ہوئی لالٹین روشن تھی اور اسی کی روشنی انہیں دکھائی دی تھی۔ وہ مکان کے قریب پہنچ کر رک گئے۔ یہاں کوئی ہے؟ گل رحمان نے اونچی آواز میں یہ جملہ فارسی اور پھر دری زبان میں دہرایا۔ چند سیکنڈ بعد ایک آدمی مکان سے باہر آ گیا۔ اس کی عمر 30-32 کے لگ بھگ رہی ہوگی۔ کندھے پر رائفل لٹکی ہوئی تھی۔ کون ہے؟ کون ہو تم لوگ؟ وہ آدمی الجھی ہوئی نظروں سے باری باری ان کی طرف دیکھنے لگا۔ اس کا ایک ہاتھ پہلے ہی رائفل کندھے سے اتارنے کے لیے اٹھا تھا، لیکن پھر اس کا ہاتھ نیچے لٹک گیا۔ اس نے ان سب کے پاس رائفلیں دیکھ لی تھی۔ اومازی یہاں سے کتنی دور ہے؟ گل رحمان نے پوچھا۔ تقریباً 1 میل، اس شخص نے جواب دیا۔ ملک توتی خان کا گھر بستی میں کس طرف ہے؟ گل رحمان نے دوسرا سوال کیا۔ ملک توتی کا نام سن کر اس شخص کی آنکھوں میں الجھن سی تیر گئی۔ ڈرو نہیں، گل رحمان نے اس کے چہرے پر نظریں جماتے ہوئے کہا۔ ہم دشمن نہیں، ملک توتی خان کے دوست ہیں، بہت دور سے آئے ہیں۔ براکی سے؟ اس شخص نے سوالیہ نظروں سے اس کی طرف دیکھا۔ ہاں، لیکن تم نے یہ اندازہ کیسے لگایا؟ گل رحمان چونک سا گیا۔ اس کے ہاں پہلے سے بھی براکی سے کچھ مہمان آئے ہوئے ہیں، اور وہ کہتے کہتے رک گیا۔ اور کیا؟ گل رحمان نے الجھی ہوئی نظروں سے اس کی طرف دیکھا۔ تقریباً 1.5 گھنٹہ پہلے پولیس کی ایک جیپ ادھر آئی تھی۔ انہیں براکی سے فرار ہونے والے کچھ لوگوں کی تلاش تھی، ان میں ایک عورت بھی ہے۔ وہ آدمی خاموش ہو کر سمینہ کی طرف دیکھنے لگا۔ وہ کوئی اور ہوں گے، گل رحمان نے جواب دیا۔ ویسے وہ اس شخص کی بات سن کر چونکے بغیر نہیں رہ سکا تھا۔ ہم ملک توتی خان کے مہمان ملا نذیر الدین کے دوست ہیں۔ 2 دن پہلے وہی اپنے گھر والوں کے ساتھ یہاں آیا ہے۔ اس نے ہمیں یہاں آنے کی دعوت دی تھی۔ یہاں سے تقریباً 2 میل دور ہماری گاڑی خراب ہو گئی ہے، جس کی وجہ سے ہمیں پیدل آنا پڑا۔ اور پھر اس شخص کی باتوں سے انکشاف ہوا کہ عبداللہ نامی یہ شخص ملک توتی خان کا ملازم ہے، اور یہ باغ بھی ملک توتی کا ہی ہے۔ ٹھیک ہے، تم ہمیں ملک توتی کے گھر پہنچا دو، گل رحمان نے کہا۔ اس شخص نے مکان کا دروازہ بند کر دیا اور پتھر پر رکھی ہوئی لالٹین اٹھا کر ان کے ساتھ چل پڑا۔ سمینہ بری طرح تھکی ہوئی تھی، اس کے لیے قدم اٹھانا بھی مشکل ہو رہا تھا، لیکن اس امید پر چلتی رہی کہ کچھ دیر بعد وہ ایسی جگہ پہنچ جائیں گے جہاں انہیں آرام کرنے کا موقع مل جائے گا۔ جب وہ بستی میں پہنچے تو رات کے 11 بج چکے تھے۔ بستی 10-12 گھروں پر مشتمل تھی۔ وہ شخص ایک حویلی نما مکان کے سامنے رک گیا اور زور سے دروازہ کھٹکھٹانے لگا۔ 2-3 منٹ بعد دروازہ کھلا اور ایک ادھیڑ عمر آدمی باہر نکلا۔ عبداللہ فارسی زبان میں اس سے باتیں کرنے لگا، ساتھ ہی وہ پیچھے کھڑے ہوئے شارق وغیرہ کی طرف اشارے بھی کر رہا تھا۔ وہ شخص چند لمحے ان کی طرف دیکھتا رہا، پھر اندر چلا گیا۔ 3-4 منٹ بعد وہ واپس آیا تو اس کے ساتھ 2 آدمی اور بھی تھے۔ ان میں سے ایک ملا نصیر الدین تھا اور دوسرا ملک توتی خان۔
मुल्ला नसीरुद्दीन गुल रहमान और शारिक वगैरह को देखकर चौंक गया। वो दोनों बड़ी गर्मजोशी से उन लोगों से मिले और उन्हें अंदर ले गए। उनके चेहरों को देखकर अंदाजा लगाया जा सकता था कि उन्हें सोते में से जगाया गया था। घर के दूसरे अफराद सो रहे थे, लेकिन उनकी आवाजें सुनकर भी वो जाग गए। शाहपरी गर्मजोशी से सबीना से मिली। गुल रहमान ने मुल्ला नसीरुद्दीन को बताया कि वो किन हालात में बराकी से निकले थे और अब किस नोयत की सूरत हाल से दो चार है। मलक तोती खान भी ये सब कुछ सुन रहा था। गुल रहमान खामोश हुआ तो वो बोला, फिक्र मत करो, किसी को शुबा नहीं होगा कि तुम लोग यहाँ मौजूद हो, लेकिन अगर पुलिस हमारी तलाश में किसी वक्त इस तरफ आ गई और बस्ती के लोगों ने ये बता दिया कि कुछ अजनबी यहाँ ठहरे हुए हैं तो इसकी तुम फिक्र मत करो। मलक तोती खान ने कहा, सारे बस्ती वाले मेरे कबीले के लोग हैं, उनमें से कोई भी ऐसी जुर्रत नहीं करेगा। उसने अब्दुल्ला को अंदर बुलाया और उसे हिदायत कर दी कि वो वापस चला जाए और अगर पुलिस इस तरफ आए और मेहमानों के बारे में दरियाफ्त करे तो उन्हें कुछ भी ना बताया जाए। मलक तोती खान ने अपने घर वालों को मेहमानों के खाने पीने का इंतजाम करने को कहा और अपने बेटे को कुछ हदायत देकर बाहर भेज दिया। वो सब लोग मेहमान खाने में बैठे थे। तकरीबन 10 मिनट बाद कुछ लोग आना शुरू हो गए। इस तरह 20 मिनट में वहाँ 15 आदमी जमा हो चुके थे। ये सब इस बस्ती के घरों के सरबराह थे और वो सब मलक तोती खान के सामने बड़े मोहदबाना अंदाज में बैठे थे और कन्नखियों से शारिक और नौलखा की तरफ भी देख रहे थे। सबीना पहले ही शाहपरी के साथ जनान खाने में चली गई थी। ये हमारे मेहमान है, मलक तोती खान ने शारिक और गुल रहमान वगैरह की तरफ इशारा करते हुए कहा। ये लोग बराकी में मलक फरीद के मेहमान थे। काबुल में हुकूमत ने मलक फरीद को गिरफ्तार कर लिया तो बराकी पुलिस ने इन लोगों को भी गिरफ्तार करने की कोशिश की, लेकिन ये लोग वहां से फरार होने में कामयाब हो गए। इनके हाथों पुलिस के कुछ आदमी भी मारे गए हैं। एक आदमी के मुंह से बेइख्तियार निकला, आफरीन आफरीन। 2-3 और आदमी भी बोल उठे। ये लोग बड़ी मुश्किल से यहाँ पहुंचे हैं। मलक तोती खान ने बात जारी रखते हुए कहा, गर्दीज की पुलिस भी इनकी तलाश में है। अब्दुल्ला जान ने बताया कि पुलिस की एक जीप इनकी तलाश में इस तरफ भी आई थी और उससे पूछगछ करके वहीं से वापस चले गए थे। पुलिस की जीप को इन लोगों ने सड़क के दूसरी तरफ पहाड़ी रास्ते पर जाते देखा, लेकिन ऐन मुमकिन है कि पुलिस इनकी तलाश में दोबारा इस तरफ आ जाए। वो चंद लम्हों को खामोश हुआ, फिर बात जारी रखते हुए कहने लगा, ये हमारे मेहमान हैं और तुम लोग जानते हो कि मेहमानों की हिफाजत किस तरह की जाती है। मैंने अब्दुल्ला को हदायत कर दिया है कि अगर पुलिस इनकी तलाश में दोबारा इस तरफ आए तो वो हवाई फायरिंग करके हमें सिग्नल दे दे। अब कम से कम 2 आदमी ऐसे होंगे जो बस्ती के बाहर पहरा देंगे। हो सकता है अब्दुल्ला को फायर करके सिग्नल देने का मौका ना मिले और पुलिस यहाँ पहुंच जाए तो बस्ती के बाहर पहरा देने वाले हमें होशियार कर देंगे। अब तुम में से कौन 2 आदमी पहरा देने की जिम्मेदारी कबूल करेंगे? बैक वक्त 8 हाथ उठे। मलक तोती खान के होठों पर खफीफ सी मुस्कुराहट आ गई। तुम और तुम। मलक तोती खान ने 2 आदमियों की तरफ इशारा करते हुए कहा, बस्ती के बाहर पहरा दोगे। अगर पुलिस इस तरफ आई तो उनकी गाड़ी की रोशनी दूर से नजर आ जाएगी। गाड़ी को देखते ही तुम लोग बस्ती के लोगों को इतला दे दोगे। जाहिर है पुलिस वाले पूछगछ करेंगे और हम मेहमानों की मौजूदगी से लाइल्मी का इजहार करेंगे और अगर उन्होंने जबरदस्ती घरों में घुसने की कोशिश की तो उनकी मुजाहमत की जाएगी, क्योंकि मेहमानों का तहफ़्फ़ुज़ हमारा फर्ज है। हम अपनी जानें दे देंगे मगर इनकी जानें बचाएंगे। बस अब तुम लोग जाओ और होशियार रहो। वो सब लोग उठ गए। उन्होंने बारी बारी शारिक वगैरह से हाथ मिलाया और बाहर चले गए। ये सब कुछ देखकर शारिक और नौलखा बेहद मुतासिर हुए थे। वो लोग जानते थे कि ये मफरूर हैं और कई पुलिस वालों के कत्ल में मुलव्वस थे, लेकिन वो लोग ना सिर्फ इन्हें पनाह देने बल्कि इनकी हिफाजत के लिए अपनी जानों की बाजी लगाने को भी तैयार थे। इससे शारिक को यह अंदाजा लगाने में दुश्वारी पेश नहीं आई कि अवाम इंतजामिया से बेजार थे और किसी भी मामले में उनसे ताउन करने को तैयार ना थे। कुछ देर बाद मलक तोती खान का बेटा दस्तरख्वान लेकर आ गया। उसने कालीन पर दस्तरख्वान बिछा दिया और अंदर से खाना लाकर सजाने लगा। दूसरा बेटा एक बड़े कोजे में पानी ले आया। उसके कंधे पर एक तौलिया भी रखा हुआ था। उसने मेहमानों को बरामदे में ले जाकर उनके हाथ धुलाए और कुछ ही देर बाद वो लोग दस्तरख्वान पर बैठे खाना खा रहे थे। मलक तोती खान और मुल्ला नसीरुद्दीन भी इखलाकन उनके साथ शामिल हो गए। खाने के बाद वो जल्दी सो गए, लेकिन सुबह उन्हें उठना भी जल्दी पड़ा। नाश्ते के बाद उन्हें हवेली के पिछले हिस्से में पहुंचा दिया गया। ये हिस्सा हवेली से तकरीबन अलग थलग था और कई कमरों पर मुश्तमिल था। यहाँ एक वसीउ अरीज तह खाना भी था। तोती खान ने सबसे पहले उन्हें ये तह खाना दिखाया। तह खाने से एक जेरे जमीन सुरंग हवेली की तरफ चली गई थी। तोती खान ने उन्हें ये भी बता दिया कि ये सुरंग हवेली के बाहर किस जगह निकलती थी। मलक तोती खान ने अपना एक आदमी सुबह सवेरे ही गर्दीज शहर भेज दिया ताकि वहां से सूरत-ए-हाल के बारे में मालूमात हासिल की जा सके। वो आदमी दोपहर 12 बजे के करीब वापस आया। उसकी फराहम करदा इतलात इनके लिए खासी तशवीशनाक थी। उस आदमी की इतला के मुताबिक आज सुबह पुलिस को पहाड़ों में खड्ड में गिरी हुई वो लैंड क्रूजर मिल गई थी जिस पर ये लोग बराकी से इस तरफ आए थे। इत्तफाक से जिस जगह खड्ड में वो गाड़ी मिली थी उससे चंद गज आगे एक रास्ता जरमाली की तरफ जाता था और पुलिस की एक पार्टी इन लोगों की तलाश में जरमाली की तरफ गई हुई है। इस तरफ और भी बहुत सी छोटी छोटी बस्तियां हैं
وہ ان لوگوں کو اس طرف تلاش کرنے کی کوشش کریں گے اور اس کے ساتھ ہی دیگر اطراف میں بھی ان کی تلاش جاری رہے گی۔ یہ اطلاع اس لیے بھی تشویشناک تھی کہ اگر پولیس کی کوئی پارٹی اس طرف بھی نکل آئی تو انہیں اس بستی تک پہنچنے میں زیادہ دیر نہیں لگے گی، اور بستی کے ہر شخص کو معلوم تھا کہ وہ لوگ حویلی میں موجود ہیں۔ اگر ایک آدھ آدمی کی بات ہوتی تو اس راز کو چھپایا جا سکتا تھا، لیکن یہاں تو بستی کا ہر شخص ان کے بارے میں جان چکا تھا۔ پولیس کے لیے ان کا سراغ لگانا مشکل نہیں ہوگا۔ شارق اس بات سے ڈر رہا تھا کہ ان کی وجہ سے بستی کے لوگوں کو مصائب کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ وہ اس بات کا اندازہ لگا چکا تھا کہ اس بستی کے لوگ بہت مہمان نواز اور دلیر تھے۔ انہوں نے یہ عہد کر لیا تھا کہ اپنی جان دے دیں گے لیکن مہمانوں پر آنچ نہیں آنے دیں گے۔ لیکن سوال یہ پیدا ہوتا تھا کہ وہ کب تک اس صورتحال کا مقابلہ کریں گے۔ وہ قبائلوں کی جنگجوانہ فطرت سے واقف تھا، لیکن اگر بستی کو پولیس نے گھیرے میں لے لیا تو کیا ہوگا؟ شارق نے ملا نصیر الدین اور طوطی خان کے سامنے اپنے ان خدشات کا اظہار کرتے ہوئے کہا، میں نہیں چاہتا کہ ہماری وجہ سے بستی والوں پر کوئی افتاد نازل ہو۔ کیا یہ مناسب نہ ہوگا کہ ہم پولیس کے آنے سے پہلے ہی یہاں سے نکل جائیں؟ اگر تم لوگ جانا چاہو تو مجھے کوئی اعتراض نہیں، ملک طوطی خان نے جواب دیا، لیکن تم لوگوں کے بارے میں سرحدی چوکیوں تک خبر پہنچ چکی ہے۔ تم لوگ اس وقت تک کہیں نہیں جا سکتے جب تک معاملہ سرد نہیں پڑ جاتا، لیکن ہم یہ بھی نہیں چاہتے کہ ہماری وجہ سے ہمارے موصلوں کو پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑے۔ شارق نے کہا، یہ سوچنا تمہارا کام نہیں، ملک طوطی خان نے کہا، ہم مہمانوں کو خدا کی رحمت سمجھتے ہیں، زحمت نہیں۔ اسی دوران اگر کوئی پریشانی آتی ہے تو اس کا ذمہ دار ہم اپنے مہمانوں کو نہیں سمجھتے۔ ویسے میں نے تم لوگوں کی حفاظت کے لیے پورا بندوبست کر لیا ہے، تم لوگوں کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ کیسا بندوبست؟ شارق نے سوالیہ نگاہوں سے اس کی طرف دیکھا۔ حکومت کا باغی طور خان میرا بڑا اچھا دوست ہے، وہ پچھلے 6 مہینوں سے پہاڑوں پر ہے، اس کے ساتھ اس کا پورا گروہ بھی ہے۔ طور خان کبھی کبھی میرے پاس آتا رہتا ہے، میں نے ہمیشہ اس کی مدد کی ہے، وہ بھی کئی مرتبہ ہمارے کام آیا ہے۔ میں نے اپنا ایک آدمی اس کی طرف بھیج دیا ہے کہ وہ آج شام سے پہلے ہماری بستی کے قریب پہنچ جائے۔ آج دن میں پولیس کی اس طرف آنے کی توقع تو نہیں، اگر رات کے وقت پولیس اس طرف آئی تو اسے بڑی مزاحمت کا سامنا کرنا پڑے گا۔ بستی کے اندر سے ہمارے آدمی ہوں گے اور باہر طور خان اور اس کے آدمی، اگر ضروری ہوا تو تم لوگوں کو طور خان کے ساتھ بھیج دیا جائے گا۔ شارق نے مزید بحث نہیں کی، اس کے خیال میں بحث کرنا بیکار تھا، کیونکہ ملک طوطی خان اس کی ایک نہیں سنے گا۔ ملک طوطی خان کو تو مہمانوں کا اتنا خیال تھا کہ اس نے اپنی حفاظت کا پورا بندوبست کر لیا تھا۔ بات یہ ہے میرے دوست، ملک طوطی خان نے شارق کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، قتل و غارت افغانستان میں روز کا ایک معمول بن چکا ہے، یہاں کوئی قانون نہیں رہا، جو طاقتور ہے اس کی بات قانون بن جاتی ہے۔ وہ اپنے مخالفین کو دبانے کے لیے طرح طرح کے ہتھ کنڈے استعمال کرتے ہیں۔ ملک فرید کی مثال تمہارے سامنے ہے، تم جانتے اسے کابل میں کیوں گرفتار کیا گیا؟ میں اس سلسلے میں کچھ زیادہ نہیں جانتا، مجھے تو بس اس کی گرفتاری کی خبر ملی تھی، شارق نے جواب دیا۔ ملک فرید میرا بڑا اچھا دوست ہے، ہم کبھی کبھی مشترکہ طور پر کاروبار بھی کر لیتے ہیں، میں اس کے بارے میں کسی بات سے بے خبر نہیں ہوں۔ میں یہ بھی جانتا ہوں کہ حاجی نے تم لوگوں کو لاہور سے افغانستان کیوں بھیجا تھا۔ کیا؟ شارق اچھل پڑا، اسے ملک طوطی کے اس جملے پر بڑی حیرت ہوئی تھی۔ تم لوگوں کو بتایا گیا تھا کہ افغانستان سے بڑی مقدار میں ہیروئن پاکستان پہنچانی ہے، لیکن بات یہ نہیں، میں تمہارے بارے میں بہت کچھ جانتا ہوں، تم ایک دلیر اور ذہین شخص ہو، لیکن ذہین ہونے کے باوجود تم بڑی آسانی سے حاجی کی چال میں آ گئے۔ میں سمجھا نہیں۔ شارق الجھی ہوئی نظروں سے اس کی طرف دیکھنے لگا۔ اسے اس انکشاف سے بڑی حیرت تھی کہ افغانستان جیسے ملک میں دور دراز کی اس چھوٹی سی بستی کا رہنے والا یہ شخص اس کے بارے میں کیسے اتنا جانتا ہے۔ انجان مت بنو، ملک طوطی نے اسے گھورا، تم لاہور میں جو کچھ بھی کرتے رہے ہو میں اس سے اچھی طرح واقف ہوں۔ میں یہ بھی جانتا ہوں کہ تم نے کراچی میں میلوں دور سمندر میں حاجی کا مال کس طرح بحری جہاز پر منتقل کیا تھا۔ تمہارے انہی کارناموں کی بدولت حاجی کو تم سے خطرہ پیدا ہو گیا تھا، لیکن وہ تم جیسے شخص سے دشمنی مول نہیں لے سکتا تھا۔ اس نے تمہیں باری کمیشن اور کوٹھی وقار کے تحفے دے کر تمہیں اپنا مطیع کرنا چاہا، لیکن تم اس کے دام میں نہیں آئے۔ اتفاق سے انہی دنوں حاجی کو ملک فرید کی طرف سے ایک پیشکش وصول ہوئی، جسے اس نے فوراً ہی قبول کر لیا اور تمہیں باری کمیشن کا لالچ دے کر یہ آفر دے دی اور تم آسانی سے اس کے جانچے میں آ گئے۔ یہ انکشافات شارق کو حواس باختہ کیے دے رہے تھے، اس کے دماغ میں دھماکے ہو رہے تھے اور جسم میں سنسنی کی لہریں سی دوڑ رہی تھی۔ وہ سوچ رہا تھا کہ کیا واقعی اتنا وہ بے وقوف ہے کہ آسانی سے حاجی کے کسی چال میں آ گیا؟ اس کا منصوبہ کچھ اور تھا، ملک طوطی خان کہہ رہا تھا۔ بات ہیروئن کی نہیں، اربوں روپے مالیت کے قدیم نوادرات کی ہے۔ نوادرات؟ شارق نے حیرت سے اس کی طرف دیکھا۔ نوادرات اس معاملے میں کہاں سے آ گئے؟ کابل کے میوزیم میں کئی قدیم تہذیبوں کے نوادرات بھرے ہوئے تھے۔ ہزاروں سال پر محیط ایک تاریخ تھی جو ان نوادرات کی صورت میں کابل میوزیم میں محفوظ تھی۔ روسی طویل عرصہ تک افغانستان پر مسلط رہے، لیکن انہوں نے بھی اس میوزیم کی طرف آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھا، مگر روسیوں کے جانے کے بعد افغان آرمی کے ایک جرنیل نے کابل میوزیم کو اپنی ملکیت سمجھ لیا۔ کچھ نوادرات اس نے 200 میں بانٹ دیے اور اربوں روپے مالیت کے نوادرات چھپا دیے۔
उसके बाद म्यूजियम की इमारत में गोलाबारी करवा दी गई और म्यूजियम को लोगों ने लूट लिया। वो फौजी जनरल मलिक फरीद का दोस्त था। उसने मलिक फरीद के साथ मिलकर उन नवादरात को मुल्क से बाहर स्मगल करने का प्रोग्राम बनाया। मलिक फरीद ने हाजी से मिलकर मंसूबा तैयार किया और हाजी ने तुम्हें यहाँ भेज दिया। उसने दोहरी चाल चली थी। अफगानिस्तान के हालात से वो अच्छी तरह वाकिफ है। उसका ख्याल था कि अगर तुम मारे गए तो उसे तुमसे निजात मिल जाएगी, और अगर नवादरात स्मगल करने में कामयाब हो गए तो तुम्हें इतना कुछ मिल जाता कि तुम हिरवन के चक्कर से निकल जाते और उसकी इजारादारी कायम रहती। लेकिन तुम लोगों के बराकी पहुंचने तक सूरत-ए-हाल बदल गई। हुकूमत से इख्तलाफात की वजह से उस फौजी जनरल को काबिल से फरार होना पड़ा। वो काबिल से फरार होकर हुकूमत के मुखालिफ ग्रुप में शामिल हो गया। मलिक फरीद को इस सूरत-ए-हाल का इल्म था। 2 दिन पहले उसे काबिल से खुफिया पैगाम मिला कि वो फौरी तौर पर काबिल पहुंच जाए। जनरल काबिल में मौजूद और नवादरात के सिलसिले में उससे मिलना चाहता है। जनरल और मलिक फरीद की मुलाकात बाराको के इलाके में वाक़े एक छोटे से मकान में हुई थी। हुकूमत को उस मुलाकात का पता चल गया। जब छापा मारा गया तो जनरल तो फरार होने में कामयाब हो गया, लेकिन मलिक फरीद और उसके 2 साथी पकड़े गए जो इस मंसूबे से वाकिफ थे। उनमें से एक आदमी ने हुकूमत को बता दिया कि मलिक फरीद और जनरल वो नवादरात स्मगल करना चाहते हैं। उन्हें यह भी बता दिया गया कि तुम लोग नवादरात लेने के लिए बराकी पहुंच चुके हो, इसलिए तुम लोगों की गिरफ्तारी के लिए मलिक फरीद के मकान पर छापा मारा गया था। गुल रहमान को बरवक्त सूरत-ए-हाल का पता चल गया और वो तुम लोगों को लेकर वहां से भाग निकला। अब तुम लोगों को इसलिए तलाश नहीं किया जा रहा कि तुम्हारे हाथों 2-4 आदमी मारे गए हैं। आदमी तो रोज ही मारे जा रहे हैं। हुकूमत को किसी की जान की परवाह नहीं। उसे तो अरबों रुपए मालियत के नवादरात की जरूरत है जो उसके ख्याल में या तो मलिक फरीद के कब्जे में है या तुम लोग उनके बारे में जानते हो। उन नवादरात में चीन में मंगदौर का एक ऐसा मुजस्मा भी है जो साइज में अगरचे एक बालिश से ज्यादा नहीं, लेकिन चीन की हुकूमत ठोस सोने से बने उस मुजस्मे की मुंह मांगी कीमत अदा कर सकती है। ये मादियत का दौर है। यहाँ कीमत इंसानों की नहीं चीजों की लगती है। तोती खान खामोश हो गया। शायर के दिमाग में आंधियां सी चल रही थी। इतनी बड़ी साजिश हो रही थी और वो बेखबर था। और सितमदरी तो ये थी कि वो इस साजिश का मरकजी किरदार अदा कर रहा था, लेकिन वो इससे ला इल्म था।